अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं तस्कीन आलम। ये तो आप जानते ही हैं कि किसी भी शख्स, जगह, चीज या तस्वुर के नाम को ग्रामर के लिहाज से नाउन कहते हैं। नाउन को कई लिहाज से तकसीम किया जा सकता है, जैसे प्रॉपर एंड कॉमन नाउन्स, काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स, कॉन्क्रीट एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स, सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन्स और कलेक्टिव नाउन्स वगैरह वगैरह। इस वीडियो में हम आपको कॉन्क्रीट नाउन्स और एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स के बारे में तफसील से बताएंगे। सबसे पहले देखते हैं कॉन्क्रीट नाउन्स किन्हें कहते हैं। अगर आप लुगत में देखें तो कॉन्क्रीट के मायने हैं ठोस, मादी। ऐसे तमाम नाउन जिन्हें इंसानी हवा से खमसा, जैसे छूना, देखना, सूंघना, चखना, सुनना से शनाख्त किया जा सकता है, कॉन्क्रीट नाउन्स कहलाते हैं। यानी कोई भी चीज जिसे आप छू सकते हैं या देख सकते हैं या सूंघ सकते हैं या चख सकते हैं या महसूस कर सकते हैं, कॉन्क्रीट नाउन कहलाएगी। ये चंद मिसालें देखें: मैंगो, ट्री, वाटर, सी, रेन, एयर, लेग, वॉइस, असलम। अब एक एक करके इन तमाम मिसालों का जायजा लेते हैं। मैंगो एक फल है जिसे आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, सूंघ सकते हैं और जायका महसूस कर सकते हैं, इसलिए ये एक कॉन्क्रीट नाउन है। ट्री यानी दरख्त एक ठोस चीज है जिसे आप देख सकते हैं और हाथ लगाकर छू सकते हैं, इसलिए ये भी एक कॉन्क्रीट नाउन है। वाटर यानी पानी अगरचे एक ठोस चीज नहीं है, मगर आप इसे देख सकते हैं, छू सकते हैं और मुंह में इसका जायका भी महसूस कर सकते हैं। आप महसूस कर सकते हैं कि यह ठंडा है या गर्म है, इसलिए यह भी एक कॉन्क्रीट नाउन है। सी यानी समंदर आप देख सकते हैं, इसकी लहरें जब जिस्म से टकराती हैं तो आप उसकी मौजूदगी का एहसास कर सकते हैं। मुंह में लेकर आप इसका खारीपन महसूस कर सकते हैं, इसलिए यह भी एक कॉन्क्रीट नाउन है। रेन यानी बारिश जब बरसती है तो इसकी बूंदें हमें नजर आती हैं। जब ये बूंदें हमारे जिस्म से टकराती हैं तो हमें इनकी मौजूदगी का एहसास होता है, इसलिए ये भी एक कॉन्क्रीट नाउन है। एयर यानी हवा अगरचे हमें नजर नहीं आती, मगर जब उड़ती है और हमारे जिस्म से टकराती है तो हमें फौरन पता चल जाता है, इसके ठंडा या गर्म होने का एहसास भी हो जाता है, इसलिए ये भी एक कॉन्क्रीट नाउन है। लेग यानी टांग हमारे जिस्म का एक हिस्सा है, हम इसे देख भी सकते हैं और छू भी सकते हैं। अगर इसमें कोई चीज चुभे या जोर से लगे तो हमें फौरन इसका एहसास हो जाता है, इसलिए ये भी एक कॉन्क्रीट नाउन है। वॉइस के मायने हैं आवाज। न हम इसे देख सकते हैं न छू सकते हैं, लेकिन सुन सकते हैं, इसलिए ये भी एक कॉन्क्रीट नाउन है। असलम एक शख्स का नाम है जिसे हम देख सकते हैं और छू सकते हैं, इसलिए ये भी एक कॉन्क्रीट नाउन है। ऐसी हजारों मिसालें दी जा सकती हैं। इन तमाम मिसालों से आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि वो तमाम चीजें बशमूल इंसान, जानवर और चरिंदो परिंद जिन्हें हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं या चख या सूंघ सकते हैं, ग्रामर के लिहाज से कॉन्क्रीट नाउन कहलाती हैं। अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल पर आने वाली वीडियोस को बर वक्त देखने के लिए अभी नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन और ऊपर दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें। अब देखते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स क्या होते हैं। एब्स्ट्रैक्ट के लुग़वी मायने हैं तसव्वुर, ख्याल, खुलासा। इब्तदा में हमने नाउन की तारीफ करते हुए बताया था कि किसी भी शख्स, जगह, चीज या तसव्वुर के नाम को ग्रामर के लिहाज से नाउन कहते हैं। ऐसे अल्फाज जो किसी तसव्वुर, ख्याल, कैफियत या एहसास का नाम हो, जिन्हें हम न देख सकते हैं न छू सकते हैं या जिन्हें हम महसूस नहीं कर सकते, एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहलाते हैं। इन्हें इंसानी हवा से खमसा यानी महसूस करने वाली 5 हिस्सें के जरिए शनाख्त नहीं किया जा सकता। किसी तसव्वुर, ख्याल, कैफियत, एहसास, खूबी को न तो छुआ जा सकता है, न ही देखा जा सकता है और न ही महसूस किया जा सकता है। ये कुछ मिसालें देखें। अटैक इसके मायने हैं हमला करना। डिफेंस इसके मायने हैं दिफा करना।
لافٹر اس کے معنی ہے قہقہا، ہنسی۔ یہ ورڈز کچھ ایکشن ظاہر کر رہے ہیں، آپ انہیں نہ تو چھو سکتے ہیں نہ ہی دیکھ سکتے ہیں۔ آئیڈیا اس کے معنی ہے خیال، ڈریم اس کے معنی ہے خواب، امیجنیشن اس کے معنی ہے قیاس، کانسیپٹ اس کے معنی ہے تصور۔ یہ الفاظ کسی خیال، تصور یعنی تھاٹ کو ظاہر کر رہے ہیں، انہیں بھی آپ نہ تو چھو سکتے ہیں نہ ہی دیکھ سکتے ہیں۔ ہیپینس یعنی خوشی، سیڈنس یعنی اداسی، جوائے یعنی مسرت، گلیڈنس یعنی شادمانی، خوشی۔ یہ الفاظ احساس اور دماغی کیفیت یعنی فیلنگ اور اسٹیٹ آف مائنڈ کو ظاہر کر رہے ہیں، انہیں بھی آپ نہ تو چھو سکتے ہیں نہ ہی دیکھ سکتے ہیں۔ اسٹرانگ اس کے معنی ہے مضبوط، چیپ اس کے معنی ہے سستا، کمتر، بریو اس کے معنی ہے بہادر، بریلینٹ اس کے معنی ہے شاندار، روشن۔ یہ الفاظ خوبی یعنی کوالٹی کو ظاہر کر رہے ہیں، انہیں بھی آپ نہ تو چھو سکتے ہیں نہ ہی دیکھ سکتے ہیں۔ چائلڈ ہوڈ یعنی بچپن، پارٹنرشپ اس کے معنی ہے شراکت داری، ممبرشپ اس کے معنی ہے رکنیت۔ یہ الفاظ ہونے کی حالت یا وجود یعنی اسٹیٹ آف بینگ کو ظاہر کر رہے ہیں، انہیں بھی آپ نہ تو چھو سکتے ہیں اور نہ ہی دیکھ سکتے ہیں۔ ان مثالوں سے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ جن ناؤنز کو چھوا نہیں جا سکتا، دیکھا نہیں جا سکتا یا دیگر حواس خمسہ سے شناخت نہیں کیا جا سکتا، ایبسٹریکٹ ناؤنز کہلاتے ہیں۔ کانکریٹ ناؤنز اور ایبسٹریکٹ ناؤنز ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں۔ جن ناؤنز کو چھوا اور دیکھا جا سکتا ہے کانکریٹ ناؤنز کہلاتے ہیں، اور جنہیں چھوا یا دیکھا نہیں جا سکتا ہے ایبسٹریکٹ ناؤنز کہلاتے ہیں۔ آئیے کچھ ایسے سینٹینسز دیکھتے ہیں جن میں کانکریٹ ناؤنز اور ایبسٹریکٹ ناؤنز دونوں کا استعمال ہوا ہے۔ بلو کلر میں دکھائے گئے کانکریٹ ناؤنز ہیں اور گرین کلر میں دکھائے گئے ایبسٹریکٹ ناؤنز ہیں۔ مقصود از اے بریلینٹ اسٹوڈنٹ اس کے معنی ہے مقصود ایک ذہین طالب علم ہے۔ اس سینٹینس میں مقصود اور اسٹوڈنٹ کانکریٹ ناؤنز ہیں جبکہ بریلینٹ ایبسٹریکٹ ناؤن ہے۔ اظفر از اے بریو سولجر اس کے معنی ہے اظفر ایک بہادر سپاہی ہے۔ اس سینٹینس میں اظفر اور سولجر کانکریٹ ناؤنز ہیں جبکہ بریو ایک ایبسٹریکٹ ناؤن ہے۔ مظفر اینڈ اظہر ہیو سائنڈ اے پارٹنرشپ، مظفر اور اظہر نے ایک شراکت داری پر دستخط کیے ہیں۔ اس جملے میں مظفر اور اظہر کانکریٹ ناؤنز ہیں جبکہ پارٹنرشپ ایک ایبسٹریکٹ ناؤن ہے۔ سم ویمن آر ویری اٹریکٹیو، کچھ خواتین بہت پرکشش ہوتی ہیں۔ اس جملے میں ویمن ایک کانکریٹ ناؤن ہے جبکہ اٹریکٹیو ایک ایبسٹریکٹ ناؤن ہے۔ سائمہ از اے ریسپانسبل ہاؤس وائف، یعنی سائمہ ایک ذمہ دار گھریلو خاتون ہیں۔ اس جملے میں سائمہ اور ہاؤس وائف کانکریٹ ناؤنز ہیں جبکہ ریسپانسبل ایک ایبسٹریکٹ ناؤن ہے۔ دس روپ از ناٹ ویری اسٹرانگ، یہ رسی زیادہ مضبوط نہیں ہے۔ اس جملے میں روپ ایک کانکریٹ ناؤن ہے جبکہ اسٹرانگ ایک ایبسٹریکٹ ناؤن ہے۔ I could not see the sadness in my mother، میں اپنی والدہ کی اداسی نہیں دیکھ سکا۔ اس جملے میں سیڈنس ایک ایبسٹریکٹ ناؤن ہے اور مدر ایک کانکریٹ ناؤن ہے۔ شکیل جمپڈ ان دا ایئر ود جوائے اینڈ تھرل، شکیل خوشی اور جوش میں ہوا میں اچھلا۔ اس سینٹینس میں شکیل اور ایئر کانکریٹ ناؤنز ہیں جبکہ جوائے اور تھرل ایبسٹریکٹ ناؤنز ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کانکریٹ ناؤنز اور ایبسٹریکٹ ناؤنز کو اور ان کے فرق کو اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے لائک کے آئیکن کو پریس کریں، اور اگر ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کریں، آپ کی رائے اور تجاویز کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔